बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, यकीनन आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में महफूज होंगे। मेट्रोपॉलिटन स्कूल से आज हम जमात दोयम की किताब केंद्र से अपने सबक का आगाज़ करते हैं। बेटा, आपको जो तस्वीर यहाँ नज़र आ रही है, यकीनन आप सब इनको जानते होंगे। इनका नाम है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों के लिए एक अलग वतन पाकिस्तान हासिल किया, जो हमारा मुल्क है। हम पाकिस्तान में रहते हैं और ये किसकी कोशिशों से हमें मिला है? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोशिशों से मिला है। तो बेटा, अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 53 निकालिए। सबक का नाम है कायदे आज़म और वक्त की पाबंदी। मेरे साथ साथ पढ़िएगा, मैं बुलंद ख़्वानी करूँगी और आप इसको गौर से सुनिएगा। कायदे आज़म का मतलब है सबसे बड़ा रहनुमा, यानी रास्ता दिखाने वाला। ये वो लक़ब है जो हिंदुस्तान के मुसलमानों ने मोहम्मद अली जिन्ना को दिया। मोहम्मद अली जिन्ना एक बहुत काबिल और ईमानदार इंसान थे। उन्होंने पाकिस्तान बनाया। पाकिस्तान बनाने का मतलब है दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क पाकिस्तान के नाम से ज़ाहिर हुआ। कायदे आज़म हर काम वक्त पर किया करते थे और वक्त की पाबंदी ना करने वालों से नाराज़ होते थे। एक बार एक सरकारी तकरीब में वो वक्त पर पहुँचे। देखा कि बहुत से लोग नहीं आए हैं। उन्होंने तकरीब शुरू करने और ख़ाली कुर्सियाँ हटाने का हुक्म दिया। वो सब लोग जो देर से आए, उन्हें पूरी तकरीब के दौरान खड़ा रहना पड़ा। वो सब वक्त की पाबंदी ना करने पर शर्मिंदा हुए। देखा बेटा आपने, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो सबसे बड़े रहनुमा थे, उन्होंने मुसलमानों को एक अलग वतन पाकिस्तान जो है वो उन्होंने हासिल किया। दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क पाकिस्तान के नाम से ज़ाहिर किया। तो बेटा, कायदे आज़म की एक सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो वक्त की पाबंदी करते थे, हर काम वक्त पर करते थे, और जो लोग वक्त पर काम नहीं करते थे उनसे वो नाराज़ होते थे। और उनको, जिस तरह से आपने पढ़ा कि एक सरकारी तकरीब में वो सब जो थे देर से पहुँचे थे, तो उन्होंने क्या किया था, क्योंकि कायदे आज़म वक्त पर पहुँचे थे तो बाकी सब की जितनी कुर्सियाँ रखी थी उन्होंने सब हटा दी थी। तो जितने लोग उस तकरीब में थे और जो देर से आए थे वो सब क्या हुआ, खड़े रहे थे। पूरी तकरीब में वो खड़े रहे थे क्योंकि उन्होंने वक्त की पाबंदी नहीं की थी। तो ये सबक दरअसल वक्त की पाबंदी पर है, और कायदे आज़म जो थे वो वक्त की पाबंदी करते थे। तो आपको जो असल मकसद है सबक का वो ये है कि आपको वक्त की पाबंदी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी हमें यही हुक्म दिया है कि वक्त की पाबंदी करें। आपने देखा है, नमाज का एक टाइम होता है, एक वक्त होता है। नमाज भी हमें वक्त की पाबंदी का दर्स देती है। चुनांचे ज़रूरी है कि वक्त की कदर करें और वक्त को ज़ाया ना करें। और जो लोग वक्त की कदर नहीं करते उनका क्या होता है, नुकसान होता है। तो अपना आज का जो भी काम है वो आज करें, कल पर ना छोड़ें। ठीक है बेटा, अब हम जो अल्फाज अंडरलाइन किए थे उसको एक बार पढ़ेंगे और फिर आपको ये अल्फाज अपनी कॉपी में लिखना है। कायदे आज़म, रहनुमा, लक़ब, काबिल, ईमानदार, नक्शे, ज़ाहिर, वक्त, पाबंदी, नाराज़, तकरीब, हुक्म, शर्मिंदा। ये अल्फाज आपको याद करना है इमला के लिए और इनको अपनी कॉपी में लिखना है। अब हम सवालों के जवाब लिखिए। सफ़ा नंबर
53 پر دیکھیے سوالوں کے جواب لکھیے۔ سوال نمبر 1 ہے، یہ سبق کس کے بارے میں ہے؟ آپ نے یہ سبق پڑھا تھا، یہ سبق کس کے بارے میں ہے؟ یہ سبق بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے بارے میں ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، محمد علی جناح کیسے انسان تھے؟ محمد علی جناح ایک بہت قابل اور ایماندار انسان تھے۔ کیسے انسان تھے؟ بہت قابل اور ایماندار انسان تھے۔ یہ جواب آپ کو اپنی کاپی میں لکھنا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، وقت کی پابندی کیوں کرنی چاہیے؟ وقت کی پابندی کیوں کرنی چاہیے؟ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے وقت کی پابندی کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ سوال ہے، اس کا جواب لکھنا ہے آپ کو۔ سوال نمبر 4 ہے، کیا آپ وقت کی پابندی کرتے ہیں؟ اب یہ جواب کیونکہ آپ کو خود لکھنا ہے اس لیے آپ کو میں نے یہاں لکھا ہے، لیکن آپ اس کو اپنی طریقے سے، جیسے اگر آپ جی ہاں میں وقت کی پابندی کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور اگر آپ نہیں بھی کرتے تو آپ کو وقت کی پابندی کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ جواب آپ کو یہاں لکھنا ہے سوال نمبر 4 کا۔ اب اس کے بعد اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 85 نکالیے۔ قواعد میں آپ کو یہاں پر کچھ حروف نظر آ رہے ہیں، میں، پر، کے، کو، نے، کی، کا، سے۔ یہاں دیکھیں یہ بچہ پوچھ رہا ہے کہ تم کون ہو؟ اب یہ حروف کیا بتا رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حروف جار ہیں۔ ہم کون ہیں؟ ہم حروف جار ہیں۔ ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان حروف کو حروف جار کہتے ہیں۔ حروف تو حروف تہجی کو کہتے ہیں، یعنی الف، بے، پے، تے یہ ہوتے ہیں، آپ نے یہ پڑھے نا حروف۔ لیکن ہم بھی حروف کہلاتے ہیں۔ جیسے حروف تہجی کے الگ سے کوئی معنی نہیں ہوتے، ایسے ہی ہمارے بھی کوئی معنی نہیں ہوتے۔ میں، پر، کے، کو، نے یہ سب جو ہیں ان کے کوئی معنی نہیں ہوتے۔ جس طرح سے الف، بے، پے، تے کے کوئی معنی نہیں ہوتے، اس طرح ان کے بھی حروف جار کے بھی کوئی معنی نہیں ہوتے۔ حروف سے مل کر تو الفاظ بنتے ہیں۔ ٹھیک ہے، الف، بے، پے جب آپ ملاتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے؟ لفظ بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، الفاظ بنتے ہیں۔ لیکن جب آپ یہ حروف ملاتے ہیں تو کیا بنتا ہے؟ ایک جملہ مکمل ہوتا ہے، جملہ بنتا ہے۔ کیا بنتا ہے؟ ایک جملہ بنتا ہے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اگر ہمیں ہٹا دیں تو جملوں کے کوئی معنی نہیں رہتے، یعنی کہ اگر آپ جملے میں سے پر، کے، کو، نے سے ہٹا دیں تو اس جملے کا مطلب جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ مثال دیکھ کر بتائیے، الادین جادوگر کہا مجھے نکالو۔ اب اس میں دیکھیں، الادین نے جادوگر سے کہا مجھے نکالو، یہاں جملے کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن اوپر دیکھیں جو جملہ لکھا ہوا ہے، الادین جادوگر کہا مجھے نکالو، یہاں جملہ جو ہے مکمل نہیں ہے۔ کوئی اور مثال، میز گلاس ہے، اگر آپ لکھیں گے میز گلاس ہے تو اس کا کوئی مطلب نہیں ہوگا۔ میز گلاس، میز پر گلاس ہے، کیا لکھتے ہیں آپ جملے میں؟ پر، تب کیا ہوتا ہے؟ جملے کا مطلب سمجھ میں آتا ہے۔ اب مجھے سمجھ میں آیا، شکریہ۔ حروف جار وہ حروف ہیں جن کے اپنے کوئی معنی نہیں ہوتے، لیکن وہ اسم کے ساتھ مل کر، فعل کے ساتھ مل کر جملے کا مطلب بیان کرتے ہیں۔ یہ حروف اسم اور فعل کو ملاتے ہیں، یعنی کہ اسم کو ملانے سے اور فعل کو ملانے سے ان جو حروف جار جو ہیں یہ ان کا مطلب جو ان کے کوئی اپنے معنی نہیں ہوتے، لیکن یہ مل کر یہ جملہ بناتے ہیں اور مطلب اس جملے سے ان کا مطلب بیان کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، اب آپ کو یہ حروف جار اپنی کاپی میں لکھنا ہے اور مثال دے کے لکھنی ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے سبق کا اب اختتام ہوتا ہے۔ جتنا آپ کو آج پڑھایا گیا ہے اس کو آپ یاد کیجئے گا، اپنی کاپی میں اس کا کام کیجئے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔